औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, BH दवाखाना यूट्यूब चैनल की जानब से, जैसा कि आपको इल्म है कि BH दवाखाना पे रूहानी अमलियात व देसी नुस्खे जात बताए जाते हैं, इसी तरीके से आज भी हमारा जो नुस्खा है देसी है और बहुत ही कामयाब है। ठीक है, हाँ जी, बहुत ही कामयाब नुस्खा है। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबाकर लाइक व शेयर ज़रूर करें। ठीक है। दूसरी बात, वीडियो देखें बगैर स्किप किए हुए। ये वीडियो को बगैर स्किप किए हुए देखना है, स्किप नहीं करना। ठीक है, ताकि आपको समझ आ सके। तो अगर आपने स्किप करके चैनल हमारा लाइक व सब्सक्राइब कर लिया है तो आगे सेंड भी कर दें, यानी आगे शेयर कर दें, दूसरों का भला हो जाए। ठीक है। अल्लाह आपको अपनी रहमतों के साए में रखे, हमारी दुआएं हैं जो ऐसा करता है, क्योंकि कर भला होगा भला, अंत भले का भला, भला करने से ही सब कुछ होता है। ठीक है, ये आखिरत की कमाई है। जैसे कि हम दुनियादारी के लिए बहुत सारी कमाई करते हैं, यानी कि बहुत सारे काम करते हैं, मुश्किल वाले भी, आसान वाले तो कम ही होते हैं, मुश्किल ही होते हैं, तो फिर जाके हमारा रिज़्क हमें नसीब होता है। ठीक है, बाकी रिज़्क का तो वादा अल्लाह ने किया है, वो तो इंशाअल्लाह देता है, लेकिन मेहनत करनी तो पड़ती है ना। इसी तरीके से अगर आप को हम बग़ैर किसी, यानी कि फ़ीस के, बग़ैर किसी बात के नुस्खा जात तजवीज़ करते हैं, वो भी नुस्खा यात ये है कि बहुत तजर्बे शुदा होते हैं। ठीक है, वो देते हैं ताकि आपका भला हो जाए। तो आपका भी काम बनता है कि इसे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबाकर लाइक व शेयर करें ताकि दूसरों का भी भला हो जाए। ठीक है, वीडियो पूरी देखने का मकसद ये है कि आपको बात की समझ आ जाए। फिर आप कॉल करते हैं कि जी बाबा जी हमें समझ नहीं आ रही, फ़लाँ बात की नहीं आ रही, हमें ये बता दे, वो बता दे। देखें, इतना वक़्त नहीं होता कि हम हर एक इंसान को, लाखों दुनिया में यानी कि लोग हैं, कितने लोगों को सारा दिन हम बताएंगे। ठीक है, बहुत आप पे अल्लाह की रहमत हो, अल्लाह आपको समझने की तौफीक दे हमारी बात। वीडियो को अगर स्किप ना करेंगे तो इंशाल्लाह आपको पूरी वीडियो का पता चल जाएगा। तो बग़ैर टाइम ज़ाया किए हुए आज की जो हमारी वीडियो है वो है, यानी कि आपने क्या करना है, पंसार पे जाना है, किसी अच्छे जगह पे जाना है, यानी किसी हर्बल स्टोर पे चले जाएं, वहाँ से भी मिल जाएगी, पंसार पे भी मिल जाएगी। आपने 3 चीज़ें लेनी है, 3 चीज़ें लेनी है। क्या है? रोगन है 3। क्या है? रोगन खालिश लेने हैं, किसी अच्छी कंपनी से लेने हैं। ठीक है, ये ना हो कि नथु पत्तू वाले ले आए फिर आराम ना हो तो आप कहें कि जी आराम नहीं आ रहा। ठीक है, आम किसी थर्ड क्लास के रोगन ले आए, ये काम नहीं है। तो आपने किसी अच्छे स्टोर पे जाना है, हर्बल स्टोर पे, वहाँ से मिल जाएंगे। आपने रोगने कद्दू लेना है, रोगने कद्दू 100 ग्राम, रोगने काहू 100 ग्राम, रोगने लबूबे सबा 100 ग्राम। अब क्या करना है? अब जो है इसको आपने तीनों को जो है ना, तीनों को मिक्स कर लेना आपस में। याद रहे, इसको प्लास्टिक के बर्तन में या जार में नहीं डालना, कांच का कोई जार हो, बोतल हो वगैरह, उसमें जार में डालकर तीनों को मिक्स करके रख दे। कम से कम 24 घंटे पड़ा रहने दें, कम से कम 24 घंटे पड़ा रहने दें, सीधी ज़बान में कि 2 दिन पड़ा रहे। उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद आपने इसको रात को सर में लगा लें, लगा रहने दें। सुबह उठकर आम को शैम्पू से आप सर धो लें।
بس گرمی ہے تو لگا لیں رات کو، اگر سردی ہے تو صبح کو لگا لیں اور کوئی 4 گھنٹے تک لگا رہنے دیں، پھر آپ اسے دھو لیں نیم گرم پانی کے ساتھ. یاد رکھیں سردی ہے، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ اس سے کیا ہوگا، جن مرد و خواتین حضرات بڑے چھوٹے کے سر درد رہتے ہیں، ہر وقت سر میں درد رہتی ہے، سر سن ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، سر جو ہے نا سن ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ ہے درد اور سر کے سن ہونے کا، ٹھیک ہو گیا. تو انشاءاللہ اللہ کے حکم کے ساتھ سر درد نہیں رہے گی، ٹھیک ہو گیا. اور بھی دماغی بہت ساری طاقت ہوگی. اسی موضوع پہ صرف سر سن ہونے پہ ہم یہ تو لگانے کے لیے ہے، پھر ایک ویڈیو اور بنائیں گے، ٹھیک ہے. انشاءاللہ زندگی نے ساتھ دیا تو ضرور بنائیں گے، سر صرف سن ہونے کے لیے، ٹھیک ہے. ہاں جی. تو آپ کو ایک بار پھر بولتے ہیں، ہمارے چینل پہ روحانی عملیات جو ہے اس کی اجازت صرف ان لوگوں کو ہے جو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا بٹن دباتے ہیں، لائک و شیئر کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ویڈیو کو پورا دیکھتے ہیں. تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. سر درد جس کا 24 گھنٹے رہتا ہو، کسی دوائی سے فاقہ نہ ہوتا ہو، یہ ان لوگوں کے لیے ہے، مرد ہو یا خواتین ہو، بچی ہو، جوان بچہ ہو، تمام کے لیے جن کا 24 گھنٹے سر درد کرتا رہتا ہو، سن ہو جاتا ہو، ٹھیک ہے. تو اگر آپ نے ہم سے کوئی بات کرنی ہے، ہم نے پہلے بھی کئی بار بولا ہے کہ بے اولاد جو حضرات ہیں وہ ہم سے ایک بار ضرور رابطہ کریں. مولا کائنات، مولا پنجتن پاک علیہ السلام کا صدقہ انشاءاللہ انہیں مراد حاصل ہوگی اللہ کے حکم کے ساتھ، ٹھیک ہے، حکم ربی کے ساتھ انشاءاللہ وہ فیض پائیں گے. تو بہت ساری لوگ آتے بھی ہیں فقیر کے در پہ، فیض بھی ملتا ہے انشاءاللہ. خاص کر کے بے اولاد حضرات جو ہے ایک بار ضرور رابطہ کریں جو مایوس ہو کے اپنے گھروں میں بیٹھ چکے ہیں، ٹھیک ہو گیا. تو اگر آپ نے ہم سے کوئی بات کرنی ہے، رابطہ کرنا، ہمارے چینل کے لنک پہ ہمارا نمبر دیا گیا ہے، ہم نیل پہ بھی ہے کہیں، تو آپ ہم سے وائس میسج چھوڑ دیں یا میسج لکھ کر چھوڑ دیں، ٹھیک ہے. اگر کال نہیں بھی ہو رہی، کال کرنے کی کوشش بھی کم کیا کریں، وقت نہیں ہوتا، اس لیے آپ وائس میسج چھوڑ دیا کریں. یہ واٹس ایپ کا نمبر ہوتا ہے ہمارا، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ وقت ملتے ہی آپ کے سوال کا جواب آپ کو مل جائے گا انشاءاللہ. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اگر زندگی نے ساتھ دیا. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں. خدا حافظ.